बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नात दू शेर 100। सिर्फ सुनता ही नहीं दिल की वो धक देखता है, सिर्फ सुनता ही नहीं दिल की वो धक देखता है, उसका नौकर हूँ मैं जो दूर तलक देखता है। बहुत शुक्रिया सर। सिर्फ सुनता ही नहीं दिल की वो धक देखता है, उसका नौकर हूँ मैं जो दूर तलक देखता है। और शेर 100। कैसे मुमकिन है बता पाऊँ बुलंदी उसकी, कैसे मुमकिन है बता पाऊँ बुलंदी उसकी, अपनी नालैन के नीचे जो फलक देखता है। सर बहुत शुक्रिया। कैसे मुमकिन है बता पाऊँ बुलंदी उसकी, अपनी नालैन के नीचे जो फलक देखता है। एक फर्द 100। सर खाके शिफा से मैंने मस की थी ये ज़ुबान, खाके शिफा से मैंने मस की थी ये ज़ुबान, गर मैं कहूँ कि चल तो दीवार चल पड़े। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। खाके शिफा से मैंने, शुक्रिया सर, खाके शिफा से मैंने मस की थी ये ज़ुबान, गर मैं कहूँ कि चल तो दीवार चल पड़े। हिकबिया फर्द 100। रिज़्क और मौत के सिवा लिखा जबीन पर, रिज़्क और मौत के सिवा लिखा जबीन पर, अश्कों समेत आँखें शहे करबला के नाम। शुक्रिया सर, शुक्रिया। रिज़्क और मौत के सिवा लिखा जबीन पर, अश्कों समेत आँखें शहे करबला के नाम। और शेर 100। कुछ चांद चेहरे। दोस्तों यार मिजाज बने सो, मेहरबानी करे सो यार, की बैठ ही सो, तवज्जो करे सो। शेर जायद थी ने पान थोड़ी मेहरबानी होसी, शायर दी मेहनत होती है और समाता दी नजर मौजूद बनाओ थोड़ा जा, मेहरबानी करो। जोरदार ताली मारो इरफान के नाम, जोरदार ताली, मेहरबानी करो। कत्ता एक 100। कुछ चांद चेहरे और कुछ रोशन जबीन हैं, कुछ चांद चेहरे और कुछ रोशन जबीन हैं, दो चार नाम आज भी दिल में मकीन हैं। और दुनिया की शौकियों को जो देखा पता चला, दुनिया की शौकियों को जो देखा पता चला, कुछ लोग यार तुमसे भी ज्यादा हसीन हैं। शुक्रिया, शुक्रिया। दुनिया की शौकियों को जो देखा पता चला, कुछ लोग यार तुमसे भी ज्यादा हसीन हैं। और बेदू शेर 100। सरलमी खान। ज़मीं पर आसमां रखा हुआ है, ज़मीं पर आसमां रखा हुआ है, मुझे इस दरमियाँ रखा हुआ है। बहुत शुक्रिया। ज़मीं पर आसमां रखा हुआ है, मुझे इस दरमियाँ रखा हुआ है। सर शेर 100। अरे जाओ टटोलो दाश्ते करबल, अरे जाओ टटोलो दाश्ते करबल, वहीं पर लामकां रखा हुआ है। शुक्रिया सर, शुक्रिया, शुक्रिया। अरे जाओ टटोलो दाश्ते करबल, वहीं पर लामकां रखा हो। शुक्रिया सर, शुक्रिया। अरे जाओ टटोलो दाश्ते करबल, वहीं पर लामकां रखा हुआ है। और बैदू शेर 100। मैं नहीं कहता कि ऐसा ऐसा होना चाहिए, मैं नहीं कहता कि ऐसा ऐसा होना चाहिए, जख्म चाहे एक भी हो पर गहरा होना चाहिए। शुक्रिया सर, शुक्रिया, शुक्रिया। मैं नहीं कहता कि ऐसा ऐसा होना चाहिए, जख्म चाहे एक भी हो पर गहरा होना चाहिए। और दुश्मनी जैसी भी हो जितनी भी हो लेकिन सुनो, दुश्मनी जैसी भी हो जितनी भी हो लेकिन सुनो, तीर कम अज कम बदन से छोटा होना चाहिए। शुक्रिया सर, शुक्रिया, शुक्रिया सर,
شکریہ سر، شکریہ شکریہ۔ دشمنی جیسی بھی ہو سر نوکر، دشمنی جیسی بھی ہو جتنی بھی ہو، لیکن سنو تیر کم از کم بدن سے چھوٹا ہونا چاہیے۔ شکریہ شکریہ۔ اور ایک چھوٹی جی آزاد نظم دیکھ سو، دشمنی جیسی بھی ہو جتنی بھی ہو، لیکن سنو تیر کم از کم بدن سے چھوٹا ہونا چاہیے۔ اور ایک چھوٹی جی نظم، دشمنی جیسی بھی ہو جتنی بھی ہو، لیکن سنو دشمنی جیسی بھی ہو جتنی بھی ہو، لیکن سنو تیر کم از کم بدن سے چھوٹا ہونا چاہیے۔ شکریہ سر، شکریہ شکریہ۔ اور ایک آزاد نظم چھوٹی جائیں، مجھے بولا گیا دنیا میں سب سے قیمتی شے ہے، اسی کا نقشہ کھینچو تم۔ مجھے بولا گیا دنیا میں سب سے قیمتی شے ہے، اسی کا نقشہ کھینچو تم، تو دیکھو تیرے ہونے پر محبت کے بھی ہونے پر فقط روٹی بنائی ہے۔ شکریہ سر، شکریہ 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 سر، شکریہ شکریہ سر، شکریہ۔ مجھے بولا گیا دنیا میں سب سے قیمتی شے ہے، اسی کا نقشہ کھینچو تم، تو دیکھو تیرے ہونے پر محبت کے بھی ہونے پر فقط روٹی بنائی ہے۔ آخر تک آزاد نظم عنوان فنکار۔ میں ایک فنکار ہوں، سبھی مجھ کو میرے فن سے ہی جانتے ہیں۔ میں ایک فنکار ہوں، سبھی مجھ کو میرے فن سے ہی جانتے ہیں، یہ جانتے ہیں کہ دوسروں کو فقط ہنسانا ہے کام میرا۔ اور مصرع دیکھ سو، میری حقیقت حقیقتوں کے جہاں سے دوری میں اس قدر دور ہو گئی ہے کہ جیسے تحت الثری معلیٰ میں دوریاں ہیں۔ میری حقیقت حقیقتوں کے جہاں سے دوری میں اس قدر دور ہو گئی ہے کہ جیسے تحت الثری معلیٰ میں دوریاں ہیں۔ اور مصرع دیکھ سو، میں اصل میں چاہے اپنی آنکھوں کو ایک سمندر کی مثل کر دوں، میں اصل میں چاہے اپنی آنکھوں کو ایک سمندر کی مثل کر دوں، میں چاہے بال اپنے ایک خطرناک حد تلک ہی بکھیر ڈالوں، میں اپنے منہ کو خود اپنے ہاتھوں سے نوچ ڈالوں، میں عمر بھر کی اذیتوں کو سمیٹنے والے اپنے دل کو اکھاڑ پھینکوں، اگر کبھی وحشتوں کے باعث یہ میرا چہرہ اتار کے بھدا سا لگ رہا ہو، مگر تمہیں اور تمہارے جیسے جو بس لطیفوں کے منتظر تھے، وہ اس کو بھی میرا فن سمجھ کر مجھے کلیپنگ کی داد دیں گے۔